अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है? उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। मेरा नाम है जमी और मेरे साथ हैं शहजाद चौधरी। तो आज की वीडियो का टॉपिक कुछ यूं है, मौलाना महमूद मदनी, पाकिस्तान प्रेसिडेंट परवेज मुशर्रफ। तो जी आज की वीडियो देखते हैं, एंड में देंगे अपना रिएक्शन। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाना मत भूलिए। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं। लेट्स स्टार्ट। Mulana Madani, a member of parliament, wants to ask a question. Mulana sahab? मुशर्रफ साहब, आपने पहले तो मैं आपको मुबारकबाद दूंगा कि आपने इंडिया आकर अपने पाकिस्तान की पॉलिटिक्स यहाँ से स्टार्ट कर दी है। बहुत मुबारक हो आपको। दूसरी बात, जो एक सवाल है मेरे जहन में, वो ये कि पाकिस्तान की जितनी टोटल पॉपुलेशन है उससे ज़्यादा पॉपुलेशन में इंडियन मुस्लिम्स यहाँ रहते हैं। जी हाँ, आपको मालूम होना चाहिए। हाँ मुझे मालूम है जी। एक बात, जब आपको ये मालूम है तो इंडियन मुस्लिम्स अपनी प्रॉब्लम्स को सोल्व करने की और सोल्व करवाने की ताकत रखता है। आपके नसीहत की ज़रूरत नहीं। एक तीसरी और आखिरी बात आपसे कहना चाहता हूँ, आपने इतने साल पाकिस्तान पर राज किया है और आप ये मान रहे हैं कि हाँ दोनों तरफ से हो रहा है। दोनों तरफ से हो ना हो, पर एक तरफ से तो हो रहा है, ये तो पक्का हो गया आपके इस मान लेने से। आप सब काम करिए। इंडिया की जो ये सिविल सोसाइटी है, इस सिविल सोसाइटी में टोटल पॉपुलेशन के 70% से ज़्यादा, मैं एहतियात से कह रहा हूँ, वो 90% से ज़्यादा है, 70% से ज़्यादा लोग ऐसे हैं जो इंडियन मुस्लिम्स के साथ उनकी प्रॉब्लम के लिए लड़ने के लिए तैयार हैं हमेशा, और लड़ा है जुल्म के खिलाफ। आप अपने किसी रिमार्क से प्लीज़, चाहे यहाँ करें और चाहे पाकिस्तान में रह करके करें, इंडियन मुस्लिम्स को एलिनिएट करने की कोशिश ना करें प्लीज़। थैंक यू। थैंक यू, बहुत शुक्रिया आपका। पहली चीज़ तो ये है, कोई मैं पाकिस्तान की पॉलिटिक्स यहाँ लेकर नहीं आया हूँ। मैं पॉलिटिक्स में नहीं हूँ और मैं यहाँ पाकिस्तान की पॉलिटिक्स बिल्कुल नहीं कर रहा हूँ। तो ये आपने बिल्कुल गलत कहा है कि मैं पाकिस्तान की पॉलिटिक्स इंडिया में ले आया हूँ। दूसरी चीज़, आप हिंदुस्तानी मुसलमानों की बात कर रहे हैं, मुझे बड़ी खुशी है जो आप कह रहे हैं। अगर ये सही है, बिल्कुल मुझे बहुत खुशी है। मुझे बहुत खुशी है, इंशाअल्लाह ताला आपकी कंडीशन बहुत अच्छी होगी और बहुत सही तरीके से हल हो जाएंगे प्रॉब्लम्स। मुझे एक सब्जेक्ट दिया गया है, वो जो पीछे बैठे हैं आप, मुझे ये सब्जेक्ट दिया गया है, चैलेंज ऑफ चेंज। ठीक है ना जी? मैं उस सब्जेक्ट के बारे में अपने राय रखता हूँ और मैं वो राय बड़ी ओपनली देने में बिलीव करता हूँ। आप में भी सुनने की हिम्मत होनी चाहिए जितना मुझे बोलने की हिम्मत है। और अगर आपको उसकी सुनने की हिम्मत नहीं है तो ठीक है, मैं आई टेक माई वर्ड्स बैक। आप बहुत खुश रहें अपनी हालत में और बिल्कुल जो आप कह रहे हैं इंशाल्लाह अगर ठीक है तो मेरे से ज़्यादा खुश आदमी कोई नहीं है। इंशाल्लाह ताला बड़ी अच्छा हो जाएगा हिंदुस्तान पाकिस्तान का माहौल, बहुत अच्छा चलेगा आगे। चलो ऐसे ही चलते रहते हैं। थैंक यू वेरी मच। हाँ जी, तो वीडियो जो है वो ख़त्म हो चुकी है और वीडियो में जो है मुशर्रफ साहब से उन्होंने दो तीन जो है जो मिसकंसेप्ट थे वो उन्होंने, मेरा ख्याल है 2008 की बात है या इससे भी मतलब मुशर्रफ का दौर यही था, 2008 में मेरा ख्याल है ख़त्म हुआ था और जरदारी आया था पावर में। तो ये 2005-06 की बात होगी मेरा ख्याल है, क्योंकि जिस दौर में 2000 से लेके 2008 के दरमियान की बात रही होगी। तो उस दौर में जो है ये हालात थे कि मुसलमान जो इंडियन मुस्लिम है वो ये कह रहे थे कि पाकिस्तानी जो पॉलिटिक्स है वो वहाँ पे ना जाए और अपना पॉइंट ऑफ व्यू पाकिस्तानी लोग जो हैं वो ना रखें। तो इसका मतलब यही था कि हमारे जितने भी पॉइंट ऑफ व्यू हैं या जो भी हम सोचते हैं उस हिसाब से वो मतलब एक अलग ही चीज़ है। एक हमारी माइंड में जो जाता है वो यही जाता है कि पता नहीं मुसलमान कितने तंग हैं, कितने क्या है, कितना मसला मसाइल है, ये चीज़ें।
لیکن اگر دیکھا جائے ان پرانی ویڈیوز کو یا ان پرانی باتوں کو سنا جائے مسلمانوں کی، اور ساری جو ہے وہ کیا کہتے ہیں کہ تحقیق کر کے چیزیں جمع کی جائیں، تو میرا خیال ہے کہ تمام جتنے بھی انٹرویوز ہوئے ہیں اتنے سالوں میں، ان میں سے مسلمانوں نے یہی کہا ہے کہ ہمیں جو ہے وہ کوئی تکلیف نہیں، اگر ہمیں کوئی مسئلہ مسائل ہیں بھی تو ہم یہاں پہ اتنی پاور رکھتے ہیں کہ ان کو سالو کر سکیں، یا ہمارے ساتھ 70% ایسے ادر ریلیجن کے لوگ جو ہیں وہ ہمارے ساتھ ہیں، ہماری بیک بون ہے، وہ ہمارے ساتھ مل کے جو ہے ہمارے مسئلے سالو کروانے میں ہماری مدد کریں گے، یہ چیز۔ تو اس کے علاوہ جو ہے لڑائی جھگڑے اس طرح کی باتیں تو آج کے دور میں کافی حد تک جو ہے وہ نظر آ رہا ہے کہ ماحول خراب ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ تو اس میں سے بھی ہم اکثر کہتے ہیں، ہمارے دوست جو ہے ہمیں کمنٹ کرتے ہیں کہ مسلمان ایسا کرتے ہیں، مسلمان لڑائی کرتے ہیں اور یہ چیزیں۔ تو بھائی یہ جتنا بھی کہہ لیں ٹھیک ہے، مسلمان غلط ہوں گے مان لیتے ہیں، لیکن تالی ایک ہاتھ سے کبھی نہیں بجی اور نہ ہی بجتی ہے۔ لیکن اب جو چل رہا ہے یا اب جو ہونے کو جا رہا ہے یہ غلط ہو رہا ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ جگہ جگہ پہ لڑائی اور جگہ جگہ پہ یہ جو اندرونی سازشیں ہیں یہ ملک کو توڑ دیتی ہیں، کمزور کرتی ہیں۔ آپ ابھی اس کو دبا لیں گے، آپ ابھی اس کو کسی نہ کسی طریقے پاور کے زور پہ یہ کیسے بھی کر کے روک لیں گے، کسی بھی طرح آپ اس کو روک لیں گے، لیکن یہ چیزیں جو ہے ان فیوچر وہ کیا کہتے ہیں کہ اس طرح کی حرکتیں اگر ہوتی رہیں تو 50-100 سالوں میں نسلوں کا بیڑا غرق ہو جاتا ہے۔ جو اتنی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، اتنی اسٹڈی ہوئی ہے، اتنے لوگ ایجوکیٹ ہوئے ہیں، وہ سارے کا سارا جو ہے نا وہ نظام درہم برہم ہو جائے گا۔ لوگ ایسے بھی پیدا ہوں گے یا ابھی ہیں جو یہ چاہیں گے کہ یار کیا کرنا ہے، بچوں کو پڑھا کے اس کو سائڈ پہ کرو اور یہ ادر جو دیگر ایجوکیشن ہے، جو ان کا مائنڈ سیٹ ہے وہ ان کو پڑھاؤ، بس اتنا کافی ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہے یہ نہیں ہونی چاہیے۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ لڑائیاں اور چھوٹی چھوٹی باتوں پہ جھگڑے، کیا کہتے ہیں کہ بھگوا رنگ پہ جھگڑا ہو گیا جی، تو سبز رنگ پہ جھگڑا ہو گیا، تو یہ جوش ہر بندے کو آتا ہے، لیکن اندرونی جوش جو ہے آپسی بھائی چارے کا، وہ جوش جو ہے وہ مخالفین کو، دشمنوں کو جو ہے وہ ظاہر سی بات ہے، جو بھی آپ کی کیٹیگری میں دشمن ہیں ان کی بات کر رہا ہوں، تو ان کے لیے میرا خیال ہے کہ وہ فائدہ مند ثابت ہوتا ہے کہ آپ کی جو گھریلو ہوتی ہیں مسئلے مسائل یا آپس میں وہ دل کو دور کرنے والی باتیں، وہ میرا خیال ہے فائدہ دیتی ہیں ادر لوگوں کو کہ یار اچھا ان کا مائنڈ سیٹ تو پہلے خراب ہے تو اس کو تھوڑا سا ہوا دیتے ہیں۔ تو یہ چیزیں ہیں۔ جتنا منع کیا گیا نا اس بات سے کہ آپ نے ریلیجن پہ جھگڑا اور لڑائی نہیں کرنی، اتنا ہی زیادہ جھگڑے اور لڑائیاں ریلیجن کے نام پہ ہو جاتی ہیں۔ اور ریلیجن کی بات کریں تو 99% جو جھگڑے اور لڑائیاں ہیں یہ مذہب کے نام پر لڑی جا رہی ہیں، اور ہمارے مذہب ہی ہمیں یہ بات، حالانکہ کنسیپٹ اگر دیکھیں بڑی قابل غور اور قابل توجہ بات ہے کہ 99% جو لڑائیاں اور نفرتیں پیدا ہو رہی ہیں وہ ریلیجن کی وجہ سے ہو رہی ہیں۔ اور اگر ہر ریلیجن کا بیسک پوائنٹ دیکھا جائے تو وہ یہ ہے کہ آپ نے اپنے ریلیجن کے اعتبار سے ٹھیک چلنا ہے، آپ نے کسی کے ریلیجن کو برا بھلا نہیں کہنا۔ تو یہ ہر مذہب کا جو اسکالر ہوتا ہے، ہر مذہب کا جو ہیرو ہوتا ہے وہ یہ بات بتاتا ہے، اور جیسے ہی یہ بات پہنچتی ہے، اس بات کا پتہ چلتا ہے لوگوں کو، اور پھر لوگ یہ لڑائیاں ختم کر دیتے ہیں۔ تو میرے خیال میں ہر بندے کو اس بات کا پتہ ہونا چاہیے، ہر بندے کو خیال ہونا چاہیے کہ ہم نے کیا کرنا ہے اور کس طرح کر کے۔ اب یہ مسلم اور ہندو کی بات، اب اس پروگرام میں بھی تھوڑا سا یہی تھا کہ ایک مسلم کو کہہ دیا گیا آپ کچھ پوچھنا چاہتے ہیں، تو پوچھنے کی بجائے وہ آرڈر سنا رہا تھا پرویز مشرف کو، اور آرڈر کیا سنا رہا تھا کہ آپ کو انٹرفیئر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ادھر جو چل رہا ہے مسلم اور ہندو کی بات کی جا رہی تھی۔ حالانکہ یہ مسائل جو ہیں یہ بالکل ٹھیک ہیں، مسائل ہونے ہی نہیں چاہیے۔ اب اگر کوئی بندہ آ کر اس مسائل پر ڈسکس یا بحث کرے گا تو اس کے پاس ایویڈنس ہوں گے، وداؤٹ ایویڈنس کوئی بھی بولتا نہیں ہے۔
तो इस पूरा प्रोग्राम देखना पड़ेगा। अधूरी बातें हैं, इसमें कुछ पता नहीं चल रहा कि कब का है और क्यों ये जो प्रोग्राम तकरीब दी गई, ये सारा इसे मैनेज किया गया, क्यों इसे किया गया, आया कि इंडिया के अंदर इसकी ज़रूरत क्यों आई, तो बाद में जाके पता चलता है कि आपने क्या कहना है और किस तरह आपने बयान करना है। हाँ जी, तो इसी के साथ वीडियो का करते इख्तिताम, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।